डिफेंस लाहौर में अपने घर आए। हर तरफ जानवरों के ही आसार हैं। हाथी का पाँव है, कोई हाथी का दांत है, और ये शेर है। ये शेर कहाँ मारा आपने? ये तंजानिया में 1994। ज़ेब्रा भी आपने शिकार किया? जी बिल्कुल। ये जो हाथी दांत है ये कहाँ के हैं? ये एक जिम्बाब्वे का है और एक बोट्सवाना का है। दोनों जगह आपने हाथी शिकार दोनों जगह किए मैंने। ये 95 का है, ये वाला जी। 1995 का, और ये वाला जो है 99 का है। सबसे ज़्यादा मुश्किल और खौफनाक शिकार क्या शेरी का होता है या किसी और जानवर का? मैं समझता हूँ सिचुएशन ख़तरनाक हो सकती है। इसमें सारी गेम जो है ना वो नर्व्स की है। अगर आपको खौफ आता है तो आपको अवॉइड करना चाहिए, एहतियात ज़रूर करनी चाहिए, रिस्पेक्ट ज़रूर करनी चाहिए कंजर्वेशन की, बिकॉज दे आर केपेबल ऑफ किलिंग यू। लेकिन मैं ये ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि सिचुएशन ख़तरनाक होती है या कोई कभी आपको कोई ख़तरनाक सूरत हाल पेश आई जब आप मुश्किल में घिर गए और फिर कैसे निकले हो? सोहेल साहब 2 किताबें लिख रहा हूँ जी। एक एडवेंचर पे और शिकार पे, तो उसमें आपको बहुत कुछ पढ़ने को मिलेगा। 2-4 दफ़ा हुआ ऐसे, एक दफ़ा हाथी के साथ, एक दफ़ा लायन के साथ, बट द वर्स्ट वाज विद द ग्रिजली बेयर। और ये हिरन के सींग हैं? नहीं, ये कुडू के सींग हैं जी। अच्छा। ये कुडू के सींग है, ये वो कार्व करते हैं अफ्रीका में। कूडो किस तरह का? एक एंटीलोप है जी, एंटीलोप होता है। और ये कौन सा जानवर है? ये तो देखा नहीं कभी यहाँ। ये सोहेल साहब, ये इससे रेयर जानवर शायद दुनिया में कोई नहीं है जो अभी तक लीगल हैं शिकार के लिए। तो ये CAR में, कैमरून में और कॉन्गो में होते हैं। इसको बोंगो कहते हैं। तो ये रेन फॉरेस्ट में जहाँ सूरज की नहीं पहुँचती किरणें, और दिन को भी आपको कई दफ़ा टॉर्च से चलना पड़ता है ये वहाँ पे। कब मारा जी? आई एम नॉट श्योर, पर मेरे ख्याल में 2005-6 के ऊपर नीचे के। आप शिकार करते हैं, शिकार खाते भी हैं? कब? शिकार खाने का शौक नहीं है? नहीं, मैं खा लेता हूँ, ऐसी बात नहीं कि नहीं खाता हूँ। जो हलाल जन खा ले, कम खाता हूँ। और ये चीता, ये तो दरख्त के ऊपर बैठा हुआ है। जी, ये बना उसी तरह हुआ है। कब शिकार किया? इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग जी, क्योंकि मैंने कहा 2009 शायद, ये वाला। अच्छा। रीछ तो बहुत खौफनाक जानवर है, इसका शिकार कहाँ किया? ये वाला अलास्का में। काला रीछ इतना खौफनाक नहीं होता, ब्राउन से ज़्यादा खौफनाक होता है। अच्छा। काले के बारे में कहानियाँ ज़्यादा हैं। अच्छा। हम शिकारी लोग जो होते हैं ना, हमारे शिकारी दोस्त, वो कुछ बातें भी ज़्यादा कर लेते हैं कभी कभी। अच्छा। और सफ़ेद रीछ खतरनाक होता है? सफ़ेद रीछ काफ़ी ख़तरनाक होता है, मगर जो वो पोलर बेयर उसे कहते हैं वो काफ़ी ख़तरनाक होता है। मैं ग्रिजली जो है, जो ब्राउन है, वो ख़तरनाक चीज़ है। 100 साल पुराना शिकारगाह कालीन ड्राइंग रूम में बिछाया गया है। रात के खाने में भुने हुए तीतर, बटेर पुलाव, साग मक्खन और आलू गोश्त की रवायती डिशेस से तवाज़ो की गई। डिनर सेट का डिज़ाइन भी शिकार और परिंदों से मुरस्सा है। आपका ताल्लुक करमावाला के रूहानी खानवादे से है। आपके लीडर इमरान खान भी रूहानियत पर यकीन रखते हैं। क्या आपसे कभी रूहानी मशवरा भी किया है? नहीं, मेरे से इस तरह तो नहीं, मगर वो हमेशा अपनी ज़िक्र में हज़रत बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह का बहुत ज़िक्र करते हैं। हज़रत दाता गंज बख्श अली हजवेरी का बड़ा ज़िक्र करते हैं। उनको लगाव है। तो एक दफ़ा एक मशाइख की मीटिंग थी, उसमें मैं भी मौजूद था। तो जो उन्होंने बातें की, वहाँ पे कुछ 60-70 दरगाहों के लोग बैठे थे सजादा नशीन। वो लोगों ने बहुत सराहा उनको। तो उनका दिल जो है वो रूहानियत की तरफ अल्लाह ने माइल किया हुआ। अमूमी तासुर है कि शिकारी सख्त जान और जाहर मिजाज होते हैं। क्या शिकार करते हुए आपको कभी रहम आता है? नहीं, रहम तो तब आए अगर कोई खुदा न खास्ता कोई जुल्म हो रहा हो। तो कंजर्वेशन में जो है वो आपको सस्टेनेबल हार्वेस्टिंग, जो कंजर्वेशन की ज़बान में है, यानी वो शिकार उसका लाजम मलजूम है। और जिस लेकिन आपका मिजाज बड़ा नर्म है। नहीं, बड़ा मिजाज तो फिर शिकार के साथ शायरी भी तो है ना, वो भी तो है। तो सब ऐसी बात नहीं है। और ये देखें, ये को आज का शौक़ नहीं, मेरा एक शौक़ है, पैशन है मेरा, मगर मेरे और भी शौक़ हैं। लाइक क्रिकेट मुझे शौक़ था, घुड़सवारी का मुझे शौक़ था। बेसिकली आउटडोर का शौक़ है। पहाड़ों पे जाने का, इस तरह जाने का, पैदल चलने का, पहाड़ों की चोटियों पे जाने का, इस तरह का शौक़। आपके बुजुर्ग बहुत पहुँचे हुए थे, उनकी बातों का बहुत शोरा भी है।
क्या आपने ذاتی طور پر کبھی ان کی کوئی کرامت دیکھی؟ بے شمار کرامتیں ہیں ان کی جو ان کی کتابوں میں ہیں. آپ کہیں بھی چلے جائیں، پاکستان میں چلے جائیں، باہر چلے جائیں، میرے دادا کا، حضرت صاحب کا آپ ذکر کریں، آپ کو کرامتیں ہی کرامتیں نظر آ جائیں گی. مگر ایک چیز جو میں نے بارہا سنی ہے، بے شمار لوگوں سے سنی ہے، اور مجھے پتہ ہے اپنے والد گرامی سے بھی سنی ہے، لیکن بڑے حضرت صاحب کے بارے میں، وہ یہ ہے کہ ہم نے فیروز پور سے ہجرت کی اور حضرت صاحب کے قافلے میں کوئی لاکھ کے قریب آدمی تھا 1947 میں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اگست میں پانی کتنا ہوتا ہے. تو یہ دریائے ستلج میں آپ نے یہ حکم فرمایا لوگوں کو کہ بیچ میں سے گزریں گے. آپ ابھی بھی جا کے بے شمار لوگ ایسے بابے ابھی موجود ہیں آخری عمر میں کہ دریا سے لوگ اگست میں گزرے اور حضرت صاحب کے قافلے کا کوئی ایک بندے کو بھی گزاند نہیں پہنچا. حالانکہ وہاں جو اس وقت کے حالات تھے ایسٹ پنجاب کے، وہ آپ کو پتہ ہے کتنی قتل و غارت ہوئی. تو سب لوگ امن سے کراس کیے قصور کے لیے. اپنے حلقے سے پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر قومی اسمبلی کے حلقے کا الیکشن تو ہار گئے، مگر پی ٹی آئی نے ضمنی الیکشن میں چیچا وطنی سے آپ کو جتوا دیا. اگلا الیکشن اپنے حلقے سے لڑیں گے یا چیچا وطنی سے؟ قومی کا لڑیں گے یا صوبائی کا لڑیں گے؟ اکاڑا سے ہی لڑوں گا اور اپلائی کروں گا اپنی پارٹی کو، جہاں انہوں نے ٹکٹ دی وہاں لڑوں گا. پارٹی کا قائل ہوں، اطاعت امیر کا قائل ہوں. تو چیچا وطنی میں کیونکہ سارے دوستوں کو اس طرح وہاں ہو گیا تھا کہ میری وہاں خواہش نہیں تھی، مگر رائے صاحب کو، لنگڑیال صاحب کو، باقی دوستوں کو، ہماری پارٹی کو، وہاں پہ ایک بندہ ایسا تھا جس پہ اتفاق ہو رہا تھا، کیونکہ پرانا تو ضلع ایک ہی ہے نا جی. تو انہوں نے مجھے یہ کہا، لیکن ظاہر ہے وہ تو رائے صاحب وہاں سے الیکٹ ہوئے تھے دونوں سیٹیں، تو انہوں نے فیصلہ کرنا ہے. لیکن میں تو 100% اللہ نے ہمت دی، پارٹی نے ٹکٹ دی، تو اکاڑا سے ہی لڑوں گا. اور قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی دونوں کے لیے اپلائی کروں گا. قومی تو لڑنی ہی لڑنی ہے، مگر ایک صوبائی اسمبلی بھی ہے جہاں سے لڑنا چاہتا ہوں، دونوں سے لڑنا چاہتا ہوں. کتابیں پڑھنے کا شوق تو رکھتے ہیں، پسندیدہ کتاب کون سی ہے اور آئیڈیل شخصیت کون سی؟ آئیڈیل شخصیت اگر آپ براڈ اسپیکٹرم میں جائیں تو نبی پاک کی ذات کریم ہے، اور اس کے بعد جناب علی مرتضیٰ شیر خدا ہیں، اور اگر پولیٹیکل لائف میں آئیں تو حضرت قائد اعظم محمد علی جناح. کتابوں میں مجھے، آپ کو پتہ ہے، آپ سے پرانی دوستی ہے، وار ہسٹری بھی تھوڑی بہت پڑھی ہوئی ہے، وہ بھی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کتابوں میں بڑا ڈائیورسٹی ہے. شعر و شاعری بھی پڑھتا ہوں، ہسٹری بھی پڑھتا ہوں، فکشن اتنا نہیں پڑھتا. موسیقی سے بھی دلچسپی ہے. کون سی غزل، کون سی قوالی زیادہ دلچسپی سے سنتے ہیں؟ اب تو ٹائم ہی اتنا نہیں ملتا. قوالی میں حضرت امیر خسرو کا کلام ہو اور نصرت فتح علی خان ہو، تو یہ میرے لیے قوالی کی معراج ہے. اور غزل میں غالب، فیض، میر، ان کی کچھ غزلیں، اسپیشلی جو لمبی بہر والی غزلیں ہیں، اور اس میں پھر عابدہ پروین ہیں، ابھی حیات ہیں، مہدی حسن ہیں، غلام علی ہیں، ان لوگوں کو پسند کرتا ہوں، مگر اب موقع نہیں ملتا. مگر قوالی سے، غزل سے اور نعت سے، تینوں سے بڑا لگاؤ. رات گئے قدیمی قصبہ گوگیرا پہنچے، بگیوں میں بیٹھ کر پی ٹی آئی کے رہنما میر علی شیر کے گھر آئے. گوگیرا کو یونین کونسل سے ٹاؤن کمیٹی کا درجہ دلوانے پر عوام نے شکریہ ادا کیا. جلسے سے خطاب کیا. لوکل باڈیز دا نظام آئے گا، یہ اتنا اچھا نظام آ رہا ہے. وزیر اعظم صاحب دے ویژن نال جن نے سانو خیبر پختونخوا دے وچ لوگاں نو بھی بڑا فائدہ دیتا ہے، اور او دے وچ ساڈی پارٹی نو بڑا فائدہ دیتا ہے.